शब बारात से पहले इबादत का तरीका जान लें। शब बारात के 6 नफल नमाज का तरीका। शब बारात से पहले ये वीडियो ज़रूर देख लें। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह पाक का क़ुर्ब हासिल करने के लिए फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ साथ नवाफ़िल पढ़े जाएँ। जो शख्स फ़जर की नमाज़ अदा करके अल्लाह पाक का ज़िक्र करता रहे यहाँ तक कि आफ़ताब बुलंद हो जाए, फिर 2 रकातें पढ़े तो उसको पूरे हज व उम्रे का सवाब मिलेगा। हदीस मुबारक का मफ़हूम है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह पाक ने फरमाया, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करे उसे मैंने लड़ाई का ऐलान दे दिया, और मेरा बंदा जिन चीज़ों के ज़रिए मेरा कर्ब चाहता है उनमें मुझे सबसे ज़्यादा फ़राइज़ महबूब है, और नवाफिल के ज़रिए कर्ब हासिल करता रहता है यहाँ तक कि मैं उसे अपना महबूब बना लेता हूँ। अगर वो मुझसे सवाल करे तो उसे ज़रूर दूँगा, और पनाह मांगे तो उसे ज़रूर पनाह दूँगा। हदीस मुबारक का मफ़हूम है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स वज़ू करे और अच्छा वज़ू करे और ज़ाहिर व बातिन के साथ मुतवज्जा होकर 2 रकात पढ़े, इसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। गुनाहों और फजूलियात से बचने के लिए फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी के साथ नवाफिल की कसरत कीजिए। एक तो आपका वक्त अल्लाह पाक की इबादत में गुज़रेगा और गुनाहों से बची रहेंगी। दूसरा, अल्लाह पाक का क़ुर्ब हासिल होगा और इंशाअल्लाह अल्लाह इसी के सबब बेड़ा पार होगा। शब बारात की नफल नमाज़ें मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी वो भी पूरी हो जाएंगी। नाज़रीन, उम्मे अल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमाते। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हिजरे से निकले, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नत अल बकिया में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमिना औरतों और शुहदा की बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे, तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राइल हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, ये शबान की 15वीं रात है। इस रात अल्लाह बनी कलब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नुम से लोगों को आज़ाद फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मशरक़ कीना रखने वाला और बदजामा नुक्तों से नीचे रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। 15 शबान की रात में 14 शबान का दिन गुजारने के बाद जो रात आती है वो इस रात 15 शबान की होती है। मगरिब के वक्त तारीख़ बदल जाती है। इस्लामी महीने में तो 15 शबान की जो रात आती है, इस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तुलूए फ़जर तक ये रात शब बारात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफल नमाज अदा की जाती हैं। इशा की नमाज से पहले तो वो 6 रकात किस तरह से अदा करनी है वो तरीका जान लीजिए। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नतें अदा करें, नवाफिल अदा करें। ये सब अदा करने के बाद अब इत्मीनान और सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकात नफल नमाज आपको अदा करनी है, वो भी 2 रकात करके अदा करनी है। 2 रकात नफल पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरना है, फिर 2 रकात पढ़ें, फिर सलाम फेरना है, फिर 2 रकात पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरना है। 2 रकात करके 3 मरतबा 6 रकात अदा करें। सबसे पहले आपको 2 रकात नफल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाज़ों में करते हैं नफल नमाज़ों, इसी तरह से आपको नियत करनी है।
بس ذہن میں ایک خیال لانا ہے کہ ان دونوں رکعتوں کے وسیلے سے صدقے سے اللہ تبارک و تعالی میری عمر میں فراگی فرمائے، میری عمر میں برکت فرمائے، میری عمر دراز کرے۔ یہ ذہن میں رکھیں، یعنی عمر درازی کے لیے آپ یہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ نیت باندھنے کے بعد دوسری نمازوں میں جس طرح آپ سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین کو پڑھتے ہیں، اس کے ساتھ کوئی سورہ ملاتے ہیں۔ رکوع کرنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے ٹھہریے، پھر سجدے میں جائیں، اللہ اکبر کہہ کے 2 سجدے کریں، 2 سجدے کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیں، پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، اس کے بعد کوئی دوسری سورہ ملائیں، پھر رکوع سجدہ وغیرہ کریں۔ دوسری نمازوں کی طرح جب تشہد میں بیٹھیں گے، تشہد پڑھیں، درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے۔ یہ آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو جائے گی۔ 2 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد 1 مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ سورہ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نفل نماز کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ اب ان دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے۔ وہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفتوں بلاؤں سے محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں، آفتوں، مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر کہہ کر نیت کریں گے، جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں۔ پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح سے ہر ارکان ادا کریں گے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنا ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھتے بیٹھے پھر سے آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین یاد نہیں ہے یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نماز میں مکمل ہوں گی۔ اب آخر کی جو رکعت نماز بچے ہیں، ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک و تعالی مجھے محفوظ رکھے۔ میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے، پہلے کی طرح نیت میں نے 2 رکعت نفل نماز کی، منہ میرا قبلہ شریف کی طرف، اللہ اکبر یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے، ویسے ہی یہ دونوں رکعت ادا کریں گے، پھر سلام پھیریں گے۔ پھر سے آپ کو اگر سورہ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورہ یاسین یاد نہیں ہے تو سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ اب آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی ہے۔ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد نہیں ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں۔ دعائے نصف شعبان پڑھنے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب بارات کی برکت سے مجھے عمر دراز عطا فرما، میری عمر میں برکت فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا الہی عالمین، ان 6 رکعت نماز نفل کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں، بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد جو بھی آپ کے ذہن میں، دل میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، انشاءاللہ ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں پوری اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر رحم و کرم بھی فرمائے گا، برکتیں بھی نازل فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں